रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहें। मैं हूं रैनर्स और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, एक बहुत ही अहम चीज़ आज पूरे दिन के अंदर बहुत अहम चीज़ें होती रही। आज की ये वाली वीडियो अमूमन मैं इस टाइम पे वीडियो नहीं अपलोड करती, ज़्यादातर मेरी वीडियो सुबह के टाइम पर आती है, मगर इस वक्त बहुत ही अहम चीज़ मंजर आम पर आई और वो आई है शाहिद हुसैन साहब के चैनल से। उन्होंने, जो आपको याद होगा कि निकाह ख़्वां और गवाह ये दो लोग थे जिनको ज़मानत पे रिहा कर दिया गया, उनका एक इंटरव्यू छुपके से रिकॉर्ड किया गया था, जिसको चलाया गया था कि उसके अंदर जो गवाह था वो पापे शापे खाते हुए बता रहा था कि भाई हम तो ज़हीर को जानते ही नहीं थे, हमारा तो ज़हीर के साथ कोई ताल्लुक़ ही नहीं था, हमने तो ज़हीर को देखा ही यहाँ पर है, जब कचहरी लगी, जब अदालतें लगी, तब हमने देखा कि अच्छा ये ज़हीर है और ये शबीर है जिसका हमने निकाह पढ़ाया था। हमें इस सारे मामले में कुछ नहीं पता, हम तो बिल्कुल मासूम हैं, हमें तो पता ही नहीं कौन दुआ ज़हरा, हमें तो पता ही नहीं कौन मेहदी काज़मी साहब, हमें इन सारी चीज़ों का इल्म नहीं है। अच्छा, वो पोशीदा वीडियो देखने के बाद बहुत ज़्यादा लोगों का दिल पिघला और सबने कहा कि अगर वाकई ये इनोसेंट है, बहुत मासूम है और इनको इस सारे खेल तमाशे के अंदर घसीटा गया या इनके नाम यूज़ हुए, इनके ID कार्ड यूज़ हुए, तो फिर इनको बरी कर देना चाहिए, इनको इस तरह से जेल में सड़ाना नहीं चाहिए। वहाँ पर आप अगर मेरी गुज़िश्ता एक वीडियो उठाकर देखें तो मैंने आपसे कहा था किसी का भी नाम ऐसे कोई नहीं ले लेता, कोई भी जो है वो किसी का भी शनाख्ती कार्ड या किसी के भी निकाह के सिग्नेचर या स्टैम्प ये कोई ऐसे नहीं लगा लेता। यकीनन आपका हर उसके अंदर कुछ ना कुछ इंटरेस्ट होता है। ये दुनिया वैसे ही फ़ायदे और नुकसान की, यहाँ पर हर कोई अपना फ़ायदा देके काम देखता है, हर किसी को अपनी जेब में 4 पैसे आते अच्छे लगते। कोई यहाँ पे नेकी के लिए नहीं बैठा हुआ, कोई यहाँ अल्लाह वास्ते के लिए नहीं बैठा हुआ, हर कोई पैसे कमाना चाहता है। तो इन लोगों का भी कहीं ना कहीं कनेक्शन होगा, कोई ना कोई इनका भी मार्जिन होगा जो ये लोग इनके नाम यूज़ हुए या पुलिस ने पकड़ा। पुलिस ऐसी तो खामखा किसी को नहीं पकड़ती। अब ये वाला मामला जो मैं आज आपको बता रही हूँ ये बड़ा अहम है। अच्छा जी, अभी ताज़ा जो ख़बर आई उसमें थोड़ी सी रिसर्च करवाई गई है। ये सारी की सारी मैं शाहिद हुसैन साहब की वीडियो से ही आपको बता रही हूँ। कुछ चीज़ें उन्होंने अपने ज़राए के थ्रू पता करवाई, उसके अंदर बहुत ही अहम इंकशाफ हुआ कि असल में ये जो असगर अली थे, जो गवाह था, इसका ताल्लुक़ क्या था। ये मुनीर अहमद जो कि ज़हीर और शब्बीर के वालिद साहब थे, उनका कोई जानने वाला था, उनका दूर परे के गाँव का या कुछ इस तरह का उसका कोई कनेक्शन था। उन्होंने ही पंजाब यूनिवर्सिटी में इसको लगवाया था। इनके मरने के बाद ये नूर बीबी और इनके बच्चों से काफ़ी क्लोज़ था क्योंकि एक ही जगह काम करते थे। नूर बीबी भी मैट्रिक पास हैं, वो भी यहाँ पर छोटा मोटा काम करती थी, ये बंदा भी छोटा मोटा काम करता था, और जो ज़हीर है वो भी क्लर्क था, यहाँ पर छोटा मोटा काम करता था। तो ये सारे पंजाब यूनिवर्सिटी में रहते थे, यही क्वार्टरों में रहते थे। और जिस दिन का ये वाक़या है, जिस दिन निकाह का और ज़हीर जो है, जिस दिन ज़हीर का निकाह जो पढ़ाया जाना था या निकाह के ऊपर गवाह की ज़रूरत थी, तो इस असगर को जो है वो शब्बीरा आकर लेकर गया, शब्बीर साहब आके इसको लेकर गए। इसके अंदर ये इन्वॉल्व थे। अब ये जो फंसेंगे ना, ये बड़ा बुरा फंसेंगे क्योंकि इन्होंने अदालतों में आके झूठ बोला। ये झूठ बोलते रहे, फर्स्ट डे से इन्होंने कहा कि हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है, हमने ना तो निकाह किया, ना हमने निकाह पढ़वाया, ना हम इसमें गवाह थे, हम तो पता ही नहीं था। ये वो सारे इंक्वायरी थी, ये सारे झूठ के पलंदड़े जो अब खुलेंगे तो अब ये अदालत के सामने मुजरिम करार पाएंगे। अब जो इनको सज़ा होगी ना, वो फिर आपके सोच सकते हैं। फिर वो लोग कहाँ हैं जो कहते हैं कि ज़हीर बड़ा मासूम सा है और उनके सारे का सारा जो डब्बर है वो भी बड़ा मासूम है। सारी झूठ, सारी गलतियाँ मेहदी काज़मी साहब के सपोर्टर्स के साथ है। मेहदी काज़मी साहब को जो लोग भी सपोर्ट करते हैं, उनके हक़ में बोलते हैं, वही सारे मामले के जड़ है। अब आप देखो, एक एक करके इनकी सारी चीज़ें खुल रही हैं, एक एक करके। आप बताओ, पहले दिन से आज का दिन हो गया। नूर बीबी जो कि ज़हीर और शब्बीर की वालदा है, आप उनके पुराने या कुछ ही अरसे पुराने, जब ये बच्चे यहाँ पर इनके जेल में बैठे हुए थे, उस वक्त के इंटरव्यू आप मुलाहिज़ा कीजिए। उसके अंदर किस ढिठाई से सिपारा हाथ में लेकर वो खातून झूठ बोलती हैं कि हम गैंग नहीं हैं और ये सारे लोगों को हम नहीं जानते हैं, हम बहुत ही मासूम लोग हैं। बच्ची ख़ुद टैक्सी रिक्शा करके जो है वो पंजाब यूनिवर्सिटी आई थी। मैं अपने बेटे की भी शादी नहीं कराना चाहती थी, मगर अपने बेटे के आगे मजबूर हो गई। मैंने बेटे को समझाया कि अभी पढ़ाई का टाइम में पढ़ाई करो, बेटे ने मेरी बात नहीं मानी और वो बेइज्जत हो गया। अब ये हम यहाँ रिश्ता लेने भी आए, मगर बच्ची ने मना कर दिया, तो हम सूखे मुँह के साथ वापस चले गए। अब बच्ची खुद ही टैक्सी करके आ गई, मेरे पैरों में पड़ गई, मुझे मेरे माँ बाप से बचाओ, वो मेरे से जो है अपने किसी ज़ैनुल आबदीन नामी लड़के से शादी करा रहे हैं। ये सारी कहानी सुनाई गई कुरान पाक हाथ में लेके, और आपने ख़ुद देखा कि वो सारी CDR रिपोर्ट्स बाबर सलीम साहब ने निकाली और इनके झूठ इन्हीं के मुँह पे पड़ते गए।
اب وہاں سے جو جھوٹ کا سلسلہ کھلتے آج ان کے اوپر بات آ گئی جن کو تو شاید ہم نے بھی یقین کر لیا تھا کہ جو شاید سچ کہہ رہے ہیں، اور واقعی اس نکاح میں اور اس کی گواہی میں ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، مگر ان کا بڑا گہرا تعلق تھا، ان کے نور بی بی سے اور ان کے خاندان کے لوگوں سے بڑا گہرا تعلق تھا۔ یہ تقریباً آپ سمجھ لیں ان کے دور پرے کے رشتہ دار ہی ثابت ہوئے، پھر یہ عدالتوں کو گمراہ کرتے رہے، یہ جھوٹ بولتے رہے۔ تو یہاں پر ایک سوال میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں، اور وہ سارے لوگ جو اس کیس کو فالو کر رہے ہیں، تو جو ہم کہتے آئے کہ دعا زہرا جو کچھ بھی کہتی وہ جھوٹ ہے، اس کو یہ سب کچھ بیانات دینے پہ مجبور کیا جاتا ہے، اس کو اس کی ساس کی طرف سے، اس کی جو نور بی بی ہیں اور جو باقی خاندان کے لوگ جو اس کے سر پہ مسلط تھے، انہوں نے اس کو بلیک میل کر کے ساری چیزیں نکلوائیں اور اس کے لیے بات کی۔ کچھ دن پہلے ہم نے ایک ویڈیو بنائی تھی جس کے اندر ہم نے بتایا تھا کہ یہ لوگ کہہ رہے تھے کہ جب ظہیر کی جانے کا سنا تو شور ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا۔ میں نے آپ سے کہا تھا کہ ہمارے ذرائع نے ہمیں بتایا ہے بچی وہاں پہ کھاتی پیتی بھی ہے، بچی شیلٹر ہوم میں بہت خوش ہے، بچوں کو بھی پڑھاتی ہے، کھیل کود بھی دیکھتی ہے، ٹی وی بھی دیکھتی ہے، کھانا پینا صحت کا بھی خیال رکھا جا رہا ہے، ہر طرح سے نارمل ایکٹیویٹی میں وہ بچی رہ رہی ہے۔ اور آج اس چیز کو بھی کنفرم کر دیا، کیونکہ آج آپ کو پتہ ہے ہمارے سینئر 2-4 رپورٹر جو تھے وہ شیلٹر ہوم گئے اور انہوں نے وہ ساری معلومات لے کر ہمیں تصدیق بھی ہماری کر دی کہ ہم الحمدللہ جھوٹ نہیں کہتے۔ جو کچھ دن پہلے ہم نے شیلٹر ہوم کی ساری صورتحال آپ کے ساتھ ڈسکس کی تھی، وہ ایک اور ایک لفظ حق پر تھا اور ہمارا سچائی پر تھا۔ ہم نے آپ کے ساتھ جو باتیں شیئر کی تھی پہلے بھی، وہ بھی سچ پر تھی۔ آج تک جو بھی باتیں ہم کہتے آئے ہیں، میرے چینل سے خاص طور پر جو بھی بات آپ تک پہنچی ہے، وہ سچائی پہ مبنی ہوتی ہے۔ کبھی آپ کے ساتھ دو بازی، کبھی آپ کے ساتھ غلط باتیں، کبھی آپ کے ساتھ جھوٹ نہیں بولا۔ ہمیشہ مہدی کاظمی صاحب کا ساتھ دیا، کیونکہ ہم نے کسی لالچ میں ساتھ نہیں دیا۔ یہ میرا اللہ اور میری نیت جانتی کہ ہم نے کبھی بھی مہدی کاظمی کا ساتھ جو ہے وہ پیسوں کے لیے نہیں دیا یا اپنے چینلز کے لیے نہیں دیا۔ ہم نے جب بھی ساتھ دیا حق اور سچ کے لیے دیا۔ ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں جتنی مائیں بیٹیاں بہنیں ہیں ان کو سیکیورٹی ملے، وہ خوش و خرم طریقے سے اپنے گھروں میں رہیں۔ ہم لوگ ابھی ایسے ذہنی مریض ہو چکے ہیں کہ اگر ہمارے بچے ٹیوشن جا رہے ہوتے ہیں یا اگر ہمارے بچے گھر سے قدم بھی اتارتے تو ہم 10 دفعہ گلی سے باہر جھانک کر دیکھتے کہ ہمارے بچے خیر آفت کے ساتھ تو اپنے منزل پہ پہنچ گئے۔ لوگ راتوں میں اٹھ کے اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں، اور اس کے بعد اگر خدا نہ خواستہ کسی کے ساتھ یہ واقع ہو جاتا ہے تو وہ یہ سب کچھ دیکھ رہا ہے کہ عدالتوں کا نظام کیا ہے۔ تو اب ان کرائم، ان دہشت گردوں، ان لوگوں کو جو کہ بچیوں کو اٹھا کے لے جاتے ہیں، اگر آپ اٹھا کے لے جاتے ہیں پھر ان بچیوں سے تاوان مانگا جاتا ہے، ان کی فیملی سے 5 سے 10 لاکھ روپے ڈیمانڈ کیا جاتا ہے ان بچیوں کو واپس کرنے کے لیے، پھر وہی کورٹ میرجز دکھائے جاتے ہیں، پھر اسی کے اوپر یہ لوگ جو ہیں وہ اسی کو بیس بنا کے 10-10 لاکھ بٹورتے ہیں، اور جو فیملیز پیسے نہیں دے پاتی اور جو بیٹیوں پہ فاتحہ پڑھ لیتی اور خاموش ہو جاتی ہے اپنی عزتوں کو بچانے کے لیے، ان کے ساتھ جو وحشیانہ اور بربریت والے زندگی کا وہ حصہ بن جاتی ہیں، اس میں مہدی صاحب نے بڑا اچھا فیصلہ کہ انہوں نے اپنی بیٹی کے ساتھ یہ نہیں ہونے دیا۔ انہوں نے کہا میں نے اپنی بیٹی کو واپس لانا ہے، اس گھڑے میں نہیں پھینکنا ہے جس میں سوائے ذلت کے کچھ نہیں ہے۔ کہنے والے کہتے ہیں بچی اپنی پسند سے گئی، جو بھی بچی مائنر ہے، کسی ایک چھوٹے بچے کو بھی نہیں پتا۔ ہم لوگ بھی عقل شعور والے، مگر غلطیاں ہم سے بھی ہو جاتی ہیں، کبھی کبھی دانستہ اور نادانستہ ہم بھی غلطی کر بیٹھتے ہیں، ہمیں بھی احساس ہوتا ہے۔ اگر اس غلطی پر ہمیں سوری کہہ کے کوئی بات نہیں کہہ کے تھپکی دی جائے گی تو ہم اس کو یاد کر لیتے ہیں، مگر اسی کے اوپر آپ کو باتیں سنائی جائیں یا اس کو کہا جائے کہ ہاں اسی غلطی میں اس کو پھینک کے رکھو، تو یہ پھر ناانصافی ہے۔ تو مہدی کاظمی صاحب بھی نہیں چاہتے تھے کہ وہ اس طرح کے لوگوں میں رکھیں جن کی پرت کھل رہی ہے، جن کی ایک جھوٹ سامنے آ رہے ہیں، اور جو جھوٹ کہہ کے تھکتے نہیں تھے، ان کا جو انجام ہو وہ آپ نے دیکھ لیا۔ بس ایک چھوٹی سی کاوش تھی، اچھی لگی تو پلیز سبسکرائب کر دیجیے گا، لائک کر دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔